Hello and welcome. HPR presents The Sportsman, or main hoon Wasim Akram. This show is about all the heroes who have made our country and us proud in the field of sports. So let's see who's our sportsman for today. Yousuf, आपकी जिंदगी एक जहाज की तरह है, क्या टेक ऑफ किया? इस जर्नी के बारे में हमें बताएंगे, कैसे आपने क्रिकेट शुरू की और किस मरहलात से गुजरे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वसीम भाई, मैं क्योंकि मेरे दोनों बड़े भाई क्रिकेट खेलते थे और बहुत ही पुअर फैमिली से ताल्लुक था हमारा, कोई अफोर्ड नहीं कर सकते थे ना बैट ना बॉल, तो मैं और मेरा बड़ा भाई ना बाहर सड़क पे खेलते होते थे। वो टेबल टेनिस का बॉल होता है ना, उस पर टेप करके और स्टिक जो होती, बैट तो खरीद नहीं सकते, उससे खेलते थे। तो वो एक रोड था, तो वहाँ क्लब होती थी एक गोल्डन जिम खाना जी, बिल्कुल वो रेलवे एंड की तरफ पिच बनी होगी, आपने देखा हो। हाँ। तो वो वहां से गुजरते थे रोजाना। अच्छा। वो हमें देखा, उसने खेलते हुए देखते थे आते जाते, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, बशीरुद्दीन चुगताई साहब थे। तो उन्होंने कहा, बेटा आप यहाँ क्यों खेलते रहते, अच्छा खेल रहे हैं दोनों, तो आप ग्राउंड में क्यों नहीं आते? तो मैं, हमारे पास तो पैसे ही नहीं, कैसे, उधर तो फीस भी देनी पड़ती है, किट भी लेनी पड़ती है, ये चीज़ें तो हम खरीद ही नहीं सकते। उन्होंने कहा, आप आ जाओ हम कर लेंगे। तो मैं फिर वो चला गया, शौक तो बहुत था ये। मैं बात ही उम्र थी आपकी, मैं उस टाइम आऊँगा 12 साल का 11-12 साल। ओके, क्रिकेट प्रॉपर क्रिकेट नेट में 11-12 साल में। अच्छा। तो 2 या 3 साल तो रात को बारी आती थी, कोई 2 ओवर मिलते थे, जो हल्का सा हो रहा होता है, हाँ। एंड हो रहा होता था ना, हाँ। सब खेल लेते थे सीनियर, तो आखिर में बारी तो बहुत खुशी होती थी उस वक्त भी, चलो 2-4 बॉलें तो खेलेंगे। हाँ। ये 2-3 साल ऐसे ही होता रहा। ओके। तो फिर मैं 9th में था, तो मुझे पहली बार मौका मिला मैच में खेलने का। तो अल्लाह ने उस मैच में मेरे से 46 करवाए थे, ये आप शायद जानते हो, क्लब पंजाब क्लब होती थी। हाँ, किस नंबर पे बैटिंग की? मैं ओपनर। अच्छा, ओपनर गया था, 46 किए थे। okay. कोई आइडिया इतना नहीं था मुझे, लेकिन मुझे कट का बहुत शौक होता था, कट मार। अंदरली बॉल को भी कट मार देता था। अच्छा। तो वो बस रन करवा दिए अल्लाह ने, कोई इतना अच्छा खेला नहीं था मैं, पर उसके बाद मैं थ्रू हो गया, चलता गया खेलता गया। फिर ऐसा टाइम भी आया कि बीच में मैंने क्रिकेट छोड़ दी, ये उसके दौरान मतलब थोड़ा टाइम गुजरा। अच्छा। कोई आप बिल्कुल छोड़। एफसी कॉलेज में मैं खेला हूँ 2 साल। अच्छा। मैं कैप्टन था 92-93 में। उसके बाद मुझे जैदी साहब ने एक मौका दिया था ग्रेड 2 में, इसकी तरफ से इनकम टैक्स की तरफ से खेलने। अच्छा। उसमें मैं अच्छा परफॉर्म नहीं कर सका, तो मैं दिल बर्दाश्त हो गया, मैंने क्रिकेट छोड़ दी, क्योंकि फैमिली मुझे कहती तो नहीं थी कि बेटा आप क्रिकेट ना खेलो, खर्चा ये वो, लेकिन हालात ऐसे थे कि मुझे लगा कि ये मैं ज्यादती कर रहा हूँ क्रिकेट खेल के, मुझे काम करना चाहिए। तो क्रिकेट छोड़ के मैं काम करना शुरू किया। क्या काम? टेलरिंग। अच्छा, टेलरिंग। टेलरिंग। तो 4-5 महीने गुजरे थे, तो हमारी यूनिवर्सल को भी आप जानते होंगे, उस क्लब को भी आप जानते हो, उसी एरिया में है ये, तो बड़ी आइकॉनिक क्लब्स हैं, बड़े बड़े प्लेयर, बहुत प्लेयर निकले हैं, फजल महमूद साहब और आसिफ मसूद साहब, ये सारे वहाँ थे। तो ये भी उसी एरिया में है, साथ अली जो रेलवे कॉलोनी ग्राउंड थी उसमें इनका नेट लगता था, तो ये सारे एक ही मोहल्ले के लोग थे हम लोग। तो इनका एक प्लेयर कम हो गया। अच्छा। आप जानते तो थे सारे हम एक दूसरे को। तो इन्होंने मुझे कहा, यार एक मैच खेल लो। मैं, मुझे तो 5 महीने हो गए, मैंने क्रिकेट छोड़ दी, मैं तो काम सीख रहा हूँ, काम करने जा रहा हूँ। कितना, पहले स्टोरी सुनते, काम कितना सीखा, कहाँ तक सीखा? काटना शुरू हो गया था मैं। अच्छा। कपड़े काटना शुरू। एक्सीलेंट यार, कपड़े काटना शुरू हो गया। तो अपना उन्होंने मुझे, हमारा लड़का का, मैंने कहा मुझे तो खेले हुए 5 महीने हो गए, मैं बैट को हाथ भी नहीं लगाया। हमारे पास 10 लड़के, हमने 11वां पूरा करना है बस। अच्छा। मैंने कहा अच्छा खेल लेते, और मैं इस तरह नेशनल बैंक से क्रिकेट सेंटर की ग्राउंड। अच्छा। तो उन्होंने मेरा 5वां नंबर लिखा, मैंने कहा इससे भी नीचे कर सकते हो, कर लो, खेला नहीं हुआ मैं। और कहा नहीं, इसके नीचे हमारे पास कुछ नहीं है। अच्छा। मैंने कहा चलो ठीक है। ऊपर से हमारे को 25-30 पे ना 3 आउट हो गए, तो मेरी बारी आ गई, तो अल्लाह ने मेरे से 125 करवा दिया। अच्छा। मैंने जब 125 किया है, ये है 5 महीने क्रिकेट छोड़ने के बाद जी, बल्ला भी नहीं पकड़ा, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं किया हुआ था। अच्छा। तो वो शाम को जब मैच खत्म हुआ, ऑब्वियसली हम हार गए, तो बाबर भट्ट को आप भी जानते हैं, वो जो इंग्लैंड में सेटल हैं, उनके बैट से हम खेले भी मेटर फेडोस। बिल्कुल। तो उसने कहा कि इंग्लैंड चलोगे लीग खेल ले? तो मैं कहा क्यों नहीं जाएंगे, अंधे को क्या चाहिए, तो आंखें मिल रही थी, मैंने कहा जाएंगे, क्यों नहीं जाएंगे। तो उस वक्त ये होता था, कुछ पैसे भी देने पड़ते थे, देने पड़ते, देने भी पड़ते थे, क्योंकि टू द एजेंट। हाँ। ओके।
तो मैं उन्होंने कहा इतने पैसे देने पड़ेंगे, मैं जो कमाऊंगा फिर दूंगा, तो कहा अभी तो है ही नहीं, मैं कहा टिकट भी आपको देनी पड़ेगी, कह रहे ठीक है मैं बाद में दे देना। तो मेरा कॉन्ट्रैक्ट करवा दिया उन्होंने, चले गए। कहाँ पे गए इंग्लैंड में? मैं ब्रैडफोर्ड लीग खेला। ब्रैडफोर्ड लीग, अच्छा अच्छा। अब काफी टफ लीग होती है? बहुत टफ लीग थी। उसमें मैं जो पहला मैच खेला था हॉगर्ट मेरे अगेंस्ट था, और लक्ष्मण, अच्छा इंडियन लक्ष्मण नहीं है, ये दोनों। हाँ जी, अल्लाह ने उस मैच में पहले मैच में सेंचुरी करवा दी। अच्छा, वो मुझे एक किस्म का ब्रेक था कि मैं क्रिकेट खेलनी शुरू कर दी, मैं खेल सकता हूँ, दोबारा खेलनी शुरू की, शौक दोबारा आ गया, दोबारा शुरू किया, पैशन दोबारा आ गया। फिर मैं जब वापस आया तो इधर माजिद खान साहब ने एक टूर्नामेंट करवाया था जिमखाना कप्स के नाम से, मैं भी वो खेला, 75 ओवर के मैचेस थे जी, दो दिन का। उसमें मैंने 210 किए 75 ओवरों में। वाओ, ये वो दिन था जिस दिन सईद भाई ने 194 किया था। अच्छा, इंडिया में जो उसी दिन मैंने 210 किया। अच्छा, उसी दिन मैंने 210 किया था। उसके नेक्स्ट कपल ऑफ डे मैं इंग्लैंड चला गया था लीग खेलने दोबारा। तो पीछे से वापडा बहुत अरसे के बाद फर्स्ट क्लास में दोबारा एंटर हुई थी, कोई 10-15 साल के बाद। तो उन्हें प्लेयर चाहिए थे। अब वो जो अंपायर था, वो शायद आप जानते हो यूनिवर्सल के अंपायर होते थे असलम, उन्होंने मेरा नाम दे दिया था मेरे से पूछे बगैर ही। हाँ, तो मुझे मैं मिड अगस्त में वहाँ खबर मिली थी इंग्लैंड में कि आपका नाम वापडा ने दे दिया है। तो मेरा नाम आया तो फिर मैंने कहा चलो एक चांस ले लेते हैं। तो मैं फिर आके फर्स्ट क्लास खेला, उसी फर्स्ट क्लास में मैं पाकिस्तान टीम में आ गया था। एक सीजन खेल के कितना स्कोर किया? मेरे 750 होंगे मेरे ख्याल। कितने मैचेस होंगे सो रफली? 7-8 होंगे या 6 होंगे ऑलमोस्ट। या उस साल विकटें जो बन रही थी थोड़ी ग्रासी विकटें बन रही अच्छा। थी, तो लकीली सिर्फ रन्स मेरे से हो रहे थे, ज्यादा लड़के इतने रन्स नहीं कर पा रहे थे। उसमें एक मैच ऐसा था जो जिसमें माजिद खान साहब मैच देख रहे थे। अच्छा, वो चीफ नहीं, चीफ एग्जीक्यूटिव थे उस वक्त, चीफ एग्जीक्यूटिव थे। और जो रूम आपने देखा होगा उनका, वो बिल्कुल विकेट के सामने है। तो मैच कराची लाहौर का था। उस मैच में विकेट में इतना ग्रास था, पहली इनिंग में मैंने 60 किया था, दूसरी में मैंने 45 या 50 किया था इतने। तो उसमें उन्होंने मुझे फिर सेलेक्ट किया था। फिर मैं इंग्लैंड के खिलाफ 2 वनडे खेला था, जो वो फिर शारजा जा रहे थे यहाँ से खेलते हुए। अच्छा, प्रैक्टिस मैच खेलने आए थे इंग्लैंड की टीम। ओके, और वो कप जीती थी शारजा में वो उस टाइम में। ओके, 97 का शारजा 97 की बात है। हाँ जी, उस टाइम मैं 2 मैच खेला था वो प्रैक्टिस मैच। उसमें भी मैंने एक में 35 किया था, एक में 39 हाईएस्ट था, 39 हाईएस्ट था। तो उस टाइम मुझे लेके नहीं गए, उन्होंने राशिद भाई कैप्टन हो गए थे उसके बाद, उन्होंने कहा था कि आपको फिर अगला बांग्लादेश वाला उसमें मौका देंगे, तो उसमें मुझे लेके गए थे। वो मेरा पहला टूर था बांग्लादेश जी। मुझे यूसुफ याद है, बांग्लादेश जब मैं, आई थिंक मैं उस टूर पे इंजर था। आप नहीं गए थे? मैं नहीं था गया, मैं टीवी पे देख रहा था मैच। ये बेचारा यंग लड़का था और ये फील्ड पे आया, इसने कोई बड़े क्रूशल कैच ड्रॉप किया इंडिया के खिलाफ, बता ना। अब मैं तो पहली दफा इतने जूम में खेला था, बैक हाउस 70-80 हज़ार लोग थे, और ये नहीं कि दोनों तरफ की स्पोर्ट थी, सिर्फ पाकिस्तान की स्पोर्ट नहीं, दोनों तरफ की स्पोर्ट थी, इंडिया को भी बहुत स्पोर्ट थी वहाँ। अब वो रॉबिन सिंह ने, मैं मिड ऑन पे खड़ा था, मैच वो जीत गए थे ना, हमने काफी वो किए थे, कैचेस ड्रॉप किए थे। हाँ, उसमें मैं भी एक था। तो वो जो कैच ड्रॉप मैंने किया तो छक्का भी हो गया साथ। हाँ, वो मुझे याद है। हाँ, वो छक्का भी हो गया। हाँ, तो आना तो किसी और को चाहिए था फील्ड में, उन्होंने मुझे भेज दिया, सीनियर को आना चाहिए था। हाँ, मुझे उन्होंने मुझे भेज दिया, पर मैं आ गया। तो वो जो कैच ड्रॉप हुआ, अब इंडिया से मैच पूरी दुनिया देख रही होती, बच्चे बच्चे भी देख रहे होते हैं। हाँ, उसमें जो अच्छा कर दे वो भी सबके सामने, जो बुरा कर दे वो भी सबको याद रहे, याद। अब मैंने कैच छोड़ा हुआ था, मैच भी हार गए, खैर मैच उस कैच की जब काफी उसमें चीजें हुई थी। तो मैं जब टूर के बाद भी जहाँ पहले रहता था वहीं रह रहा था। हाँ, मैं वापस आया तो बाय, मैं सुबह के टाइम निकला तो बच्चे स्कूल जा रहे थे ना, मोहल्ले के बच्चे। हाँ, तो 2-4 बच्चों में देखा, ओ ये वही है जिसने कैच छोड़ा था। यार कितना मशहूर। नहीं वैसे तेरे में प्रेशर तो फील्डिंग का हमेशा से रहा है। ए, बेस्ट फील्डर था मैं। कहाँ? बुरी फील्डिंग करना। अच्छा। एक चीज तो ये भी थी कि हमारी टीम में हमेशा मेरे जैसे फील्डर की तादाद ज्यादा रही है। एक टाइम पे आपको याद होगा वर्ल्ड कप में या ऑस्ट्रेलिया टूर पे,
چار پانچ جو دیواریں کھڑی تھیں, میں, سعید بھائی, وکی بھائی, سکلین مشتاق, عبد الرزاق, بال جائے تو جائے کہاں سے جائے. وہ یاد ہے آپ کو جب میں نے گلکرسٹ کو رن آؤٹ کیا تھا, وکی بھائی بالنگ کر رہے تھے تو میں نے رن آؤٹ کر دیا, وہ وکٹ پہ لگ بھی گیا. اب اس نے یہ لیا تو اس وقت تک مجھے جھڑکیاں پڑ رہی تھیں, کیا ادھر تھرو بھی ہو گئی, یہ بھی ہو گیا, رن آؤٹ کہاں ہوگا یہ. وہ جب رن آؤٹ ہو گیا تو یہ دلچسپ باتیں تو جاری رہیں گی. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں اور ملتے ہیں بریک کے بعد. تو جب پہلی دفعہ تو پاکستان ڈریسنگ روم میں گھسا جہاں سارے بڑے نام بیٹھے تھے, تو کیسا فیل ہوا اور کیا تجھے لگا, کون کون بیٹھا ہوا تھا, مطلب کیسی فیلنگ تھی تیری؟ نہیں میں اس وقت, آپ تو تھے نہیں بنگلہ دیش والے, تو بہت بڑا ڈریسنگ روم ہے. میرا خیال ہے کہ میں سمجھتا ہوں میں خوش قسمت ہوں جن لوگوں کے ساتھ میں کھیلا ہوں, کہ پاکستان کے دنیا کے بیسٹ پلیئر اس ٹائم تھے, جو بھی آپ ہیں, وکی بھائی ہیں, سعید بھائی, انزی بھائی, اجاز بھائی, اس وقت بہت زبردست کھیلتے تھے. اس ٹورنامنٹ میں دو سینچریاں بھی بنائی, فائنل میں بھی کی تھی, سعید بھائی نے, عاقب بھائی تھے اس وقت. تو اس وقت ایک تو پلیئر بہت بڑے تھے اور شغل بہت تھا. ہم نے کیا کیا نہیں کیا یوسف, آپ وہ ادھر نہیں بتا سکتے نا, ادھر نہیں بتا. ہاں بالکل بالکل نہ بتائیں گے. اگر آج کل کی ٹیم میں ہم ہوتے تو کیسے پکڑا ہے, لڑکے ہی بتا دیتے کہ جی اس نے وہ کئی, ایک آدھا لڑکا تو ایسا آپ بھی جانتے ہیں. لیکن اگر ہماری آپس میں جب تو ڈریسنگ روم میں آیا پاکستان کے, تجھے رسپانس کیسا ملا؟ بہت زبردست. اس وقت کے جو پلیئر تھے, جو بھی کیپٹن بنتا تھا, اسے اپنا ڈر نہیں ہوتا تھا کہ میں ڈراپ نہ ہو جاؤں. اب مسئلہ یہ کہ کیپٹن کو اپنا ڈر پڑا ہوتا ہے کہ میں ڈراپ نہ ہو جاؤں, اسی لیے دوسروں کی پرفارمنس سے وہ خوش نہیں ہوتے. آپ لوگ خوش ہوتے تھے, آپ پرفارمنس لیتے تھے. آپ تھے, معین بھائی کے ساتھ میں کھیلا ہوں, وکی بھائی کے ساتھ کھیلا, انضمام بھائی کے ساتھ, یہ سب خوش ہوتے تھے. جیسے آپ عمران بھائی کی تعریف ابھی تک کیوں کرتے ہیں سب, بالکل, کہ وہ پلیئر بناتے تھے, وہ خوش ہوتے تھے کیونکہ وہ خود بہت بڑے پلیئر تھے. پرفارمنس کی ہے کیا زبردست, اور تعریف کے پل باندھ دیتے تھے, اس کو آسمان میں بٹھا دیتے تھے. تو جس کی تعریف عمران بھائی یا آپ کر دیں گے, وہ تو بندہ ایسے گیند پھاڑ دے گا جا کے اندر, یا بالنگ کرے گا. تو عبد الرزاق کیا پرفارمنس دے رہا تھا ورلڈ کپ میں 99, بیٹنگ میں بھی بالنگ میں بھی, کیونکہ پیچھے بیک اپ آپ لوگ ایسا دیتے تھے. میں بھی نیا تھا اس وقت, تو آپ نئے تھے, شعیب نیا, شعیب اختر, سکلین اپنا, اظہر محمود نیا, سارے نئے, وجاہت اللہ واسطی اچھا پرفارم کر رہا تھا, بالکل سارے نئے لڑکے, یہ سب سپورٹ کر رہے تھے آپ لوگوں کو. جی اب مسئلہ یہ کہ سینئر سپورٹ کرنا چاہ رہے ہیں جونیئر کو, انسٹیڈ کہ جونیئر اس کو کرے. ہاں اوکے, تو میرا مقصد ہے کہ آپ پرفارم کریں گے تو بچے بھی کریں گے نا. ہم لوگ آپ کو دیکھ رہے ہوتے تھے, سعید بھائی کو دیکھ رہے ہیں, انزی بھائی کو, یہ لوگ پرفارم کر رہے ہیں. تو سعید بھائی کی فیلڈنگ انہیں دیکھتا نا, انہیں کی دیکھیے تو میرے یہاں. ایگزیکٹلی سعیدی, اگر تو یہ دیکھ رہا ہے, سعیدی اگر یہ پروگرام دیکھ رہا ہے, تو تیری وجہ سے ہمارے بچے کی فیلڈنگ خراب ہوئی ہے. ان کو بتانا پڑے گا, ان کو بتائیں گے, دیکھیں گے تو میرا خیال نہیں, لیکن ابھی بھی میری حالت بری کر دیں گے وہ. کر دیں گے وہ, آپ کو آئیڈیا ہی ان کا کہ وہ کتنی زیادہ جھکتے ہیں. اپارٹ فرام بینگ اے ویری سینسیبل گائے, گریٹ بیٹسمین, سینس آف ہیومر اس کا بہت ہی زبردست تھا یار. کیا موقع پہ وہ باتیں کرتا تھا, اب تو ماشاء اللہ سیریس ہو گئے تھوڑا. نہیں نہیں, اب باتیں ابھی بھی وہی ہیں. اچھا, اگر آپ ملیں گے, آپ مل لیں ان سے. ابھی میں پرسوں ان سے, ان کے گھر چائے پہ گیا ہوا تھا, تو میری کٹ لگ رہی تھی. اچھا, دبا کے وہ جو ان کا اسٹائل ہے. یوسف, ملین ڈالر کوسچن, یہ پاکستان میں کرکٹ میں اب بیٹس مین کیوں نہیں مل رہے, کیا وجہ ہے تمہارے کیلیبر کے, یونس کے کیلیبر کے, انضمام, سعید انور, ظہیر عباس, میاداد, ریزن کیا ہے اس کی؟ فرسٹ کلاس میں اور انٹرنیشنل کرکٹ میں بہت زیادہ گیپ ہے. ایکسپلین کر تھوڑا. کیونکہ جو بچہ فرسٹ کلاس سے انٹرنیشنل میں آتا ہے نا, ایک تو یہاں وہ اسٹینڈرڈ نہیں ہے فرسٹ کلاس میں, نہ یہاں وہ پیسہ ہے, بال وہ نہیں لگ رہا ہوتا, وکٹیں اس اسٹینڈرڈ کی نہیں ہے, امپائرنگ اس اسٹینڈرڈ کی نہیں ہے, کوئی بھی چیز ہماری انٹرنیشنل اسٹینڈرڈ کی نہیں ہے. کاؤنٹی میں جائیں, ساری چیزیں اسی اسٹینڈرڈ کی, وہی گیند لگتے, وہی بال لگتے ہیں, ویسے ہی ایٹموسفیئر بنا ہوتا ہے. پر یوزلی جو کوچز ہوتے ہیں, بیسکلی آپ کی نظر میں اچھے کوچ میں کیا صلاحیتیں ہونی چاہیے؟ میں باب وولمر کو بہت ہائیلی ریٹ کرتا تھا کہ وہ پلیئرز بناتا تھا, اور وہ زیادہ پنگے نہیں لیتا تھا, صرف ٹیون کرتا تھا,
ٹیون کرتا تھا تھوڑا تھوڑا جو آپ میں تھوڑی بہت yeah. مجھے اس نے بہت اچھا ٹیون کیا تھا. تو اگر آپ دیکھیں 2004 جب وہ آیا اس کے بعد میری پرفارمنس اوپر گئی. جی جب تو نیا نیا ٹیم میں آیا تم چار پانچ چھ لڑکوں کا گینگ ہوتا تھا, تم بڑا ماحول کرتے تھے آپس میں, کون کون تھے وہ لڑکے بتانا. میں سیکی بھائی, اجو بھائی, محمد اکرم یا یہ تھے, اور شبی بھی. شبی شبی ذرا بعض کا اگریسو ہو جاتا تھا جب بولنگ کرنے لگا. شبی مذاق کرتا بڑا ہے, مگر اس سے مذاق کرو تو وہ ناراض ہو جاتا. ناراض بھی ہو جاتا, اور اس کا مذاق سمجھنے کے لیے بہت ٹائم چاہیے. کیا مطلب ٹائم چاہیے؟ ایک تو بولتا بہت تیز ہے, سمجھ نہیں آتی بول کے رہا. جب کرکٹ شروع کی ایون ایز اے یانگسٹر, آپ کا آئیڈیل بیٹس مین کون تھا کہ میں نے ایسا بننا ہے؟ میں اس وقت تو سعید بھائی اور انضمام بھائی آتے تھے نظر, اور دل تو یہی کرتا تھا ان جیسا بنوں, لیکن ان جیسا بننا مشکل تھا. یہ دونوں بہت نہیں نہیں آپ ہمارے لیجنڈ ہیں, اسی کیٹیگری میں آتے ہیں وہ, اللہ آپ کو جزائے خیر دے. لیکن یہ ایک ڈفرنٹ اسٹینڈرڈ ہے سعید بھائی کا اور انزی بھائی کا. یہ دونوں بہت ہی ایسے پلیئر تھے کہ جو میچ کو فنش کر دیتے تھے, ختم کر کے ختم کر دیتے تھے. سعید بھائی بھی, سعید بھائی کا تو میں اکثر, میں نے سعید بھائی اینڈ تک تو جاتا نہیں تھا, اسے پہلے ہی ختم کر دیتا تھا. ہاں وہی نا, وہ میں نے پتا تھا کہ تھک جاؤں گا اور اٹھا کے کون لائے گا اتنی. جو آج کل کی کرکٹ میں ریفری آیا نا, وہ سعید کی وجہ سے آیا ہے. سو کر کے فیلڈنگ کے لیے نہیں تھا, جب سو کیا فیلڈنگ میں, یہ جو کیچ ڈراپ ہوا نا میرا, ہاں اس میں بھی سعید بھائی باہر بیٹھے. میں نے 140 کیا نا, اندر ہی نہیں آئے, اندر ہی نہیں آئے. پھر مجھے جانا پڑا. تو جب میٹنگز ہوتی تھی نا ریفری سے, میری میں کپتان تھا, جب میٹنگز ہوتی تھی ریفری سے تو ریفری ایک ہی بات کہتا تھا, دوسرا کپتان اور ریفری, کہ تمہیں 12th مین نہیں ملے گا سعید انور کے لیے. نہیں وہ لے جاتے تھے. اچھا وہ پھر بھی لے لیتے تھے. کمال بات کرتے ہوں گے اندر. پتہ نا آپ تو ختم کر دیا نا, اب ختم ہو گیا. تو اگر سعید اب ہوتا تو کیا ہوتا؟ تو پھر ہم 10 سے ہی ہونا تھا. چلے یوسف, زبردست مزہ آ رہا ہے. تھوڑے سے کوشچن ہمارے آڈینس آپ سے پوچھنا چاہتے ہیں, چلیے ان کی طرف چلتے ہیں. بھائی ہلکے سوال کرنا, میں شروع میں آتے ہوئے کہا تھا سختی والے سوال نہیں کرنے. ابو دھابی دبئی والی وکٹیں ہونی چاہیے. جی آپ کا نام؟ میرا نام اکرا ہے, میں آئی بی میں پڑھتی ہوں. سر اگر آپ کرکٹ میں نہیں ہوتے, کیونکہ آپ ایک اسپورٹس مین ہیں, تو آپ کرکٹ کے علاوہ کون سا اسپورٹس لیتے اگر کرکٹ نہیں ہوتا تو؟ جس طرح کی میری فٹنس تھی اور جس طرح کی فلیکسیبلٹی تھی, میں کوئی اور گیم کھیل نہیں سکتا تھا لوڈو کے علاوہ. چلیے ایک اور کوشچن پوچھتے ہیں یوسف. جی میرا نام حسان بخاری ہے اور میں آئی بی ایس ہی ہوں. میرا مجھے ابھی کنٹرول نہیں ہو رہا, میرے چائلڈ ہوڈ آئیڈل بیٹھے ہوئے سامنے. لیکن میرا سوال ایک بڑا ٹیکنیکل ٹرمز کے حوالے سے, کہ دونوں بہت بڑے سپر اسٹار رہ چکے ہیں پاکستان کے لیے, اور بس یہ پوچھنا تھا کہ سکسیس کو دماغ پہ نہ چڑھانا اور فیلئر کو دل پہ نہ لینا کے لیے مینٹلی طور پہ کس طرح آپ لوگ اپنے آپ کو پریپیئر کرتے ہیں؟ یوسف پہلے تو جواب دے پھر میں. اچھا میرا, حالانکہ یہ بیٹھے ہیں انہیں کوئی جواب دینا چاہیے, کیونکہ سکسیز جتنی انہوں نے دیکھی شاید ہی کسی نے دیکھی ہو. لیکن جو میں بیٹنگ کرنے جاتا تھا تو جس دن فیلئر دل میں ہوتا تھا اس میں فیل ہو جاتا تھا. فیلئر کو دل میں نہیں لانا, فیلئر سے گھبرانا نہیں ہے, کوشش کرنی ہے ایمانداری سے. جو بھی آپ کام کریں کسی بھی فیلڈ میں, سب سے پہلے اس کے لیے ایمانداری ہونا بہت ضروری ہے, کہ آپ جس فیلڈ میں بھی اس کے ساتھ سنسیئر ہونا چاہیے, ایمانداری سے کام کریں, اور فیلئر دل میں نہیں آنا چاہیے. تو انشاءاللہ اللہ کامیاب کریں. بالکل آئی اگری. میں بھی جب کھیلتا تھا فیل, دیکھو ضروری نہیں کہ ہر روز آپ 5 وکٹیں لو گے, ہر روز آپ 100 کرو گے, کس دن آپ نے 0 پہ آؤٹ ہونا ہے, کس دن پتہ ہے. میں کرکٹ کا اگزامپل دے رہا ہوں, بٹ لائف میں بھی یہی ہے کہ آپ بھی جب آپ پاؤ گے, اپنے کالجز ختم کرو گے, جابز ملیں گی کوئی, آپ کس دن فیل بھی ہوگے, بٹ اس کو دل میں لینا. بیکاز یاد رکھنا کہ دے نو شارٹ کٹس. محنت کرو گے تو پھل اوپر سے ہی ملے گا, اور تمہیں خود کانفیڈنس ہوگا, کیا میں نے محنت کی ہو یا پاگلوں کی طرح فیل ہو گئے ہوں, آج نہیں تو کل آئی ول ڈو بیٹر. اور جو آپ نے پوچھا کہ سکسیس دماغ میں نہ آئے, اس کا بڑا سمپل سا آئی تھنک تھیوری ہونی چاہیے کہ سکسیس شوڈ لاسٹ لانگ. وہ لانگ کیسے لاسٹ کرے گی؟ جب آپ دھیمے رہو گے, اور بی نائس ٹو یور فیملی, بی نائس ٹو یور پیپل اراؤنڈ یو, اینڈ ریمبر لوگوں کا, ہمارے کلچر میں پریز ہم بہت کم کرتے ہیں, تعریف. سو دا پریز کین ڈو ونڈرز, اور اس سے آپ آئی تھنک آپ ہمبل ہی رہو گے پوری عمر.
आपका नाम? हसन मलिक सर, मैं भी आईबीए का स्टूडेंट हूँ और आप मेरा आइडियल है, मैं खुद भी एक लेफ्ट आर्म बॉलर हूँ तो आपको जिंदगी भर फॉलो किया है अभी भी। सर मेरा आपसे सवाल है यूसुफ भाई कि आपकी जिंदगी की सबसे मेमोरेबल इनिंग्स कौन सी थी, और वसीम भाई आपसे ये सवाल है कि जब कोई नया बैट्समैन पिच पे आता है तो आप लोग उसको ट्रैप करने के लिए क्या अप्लाई करते हैं, मतलब स्ट्रैटेजी क्या होती है, मतलब आप लोग पहले से कोई प्लान बना के आते हैं या फिर हम लोग ने, मैंने जितनी अपनी थोड़ी सी क्रिकेट खेली है आपके हिसाब से देखा जाए तो हम लोग को ये सिखाया गया है कि नए बैट्समैन को या तो आप उसको पहले से होमवर्क कर लें या फिर आप क्योंकि आप पहले से रिदम में होते हैं तो आप कोशिश करें कि आपकी जो पहली बॉल होती है वो बिल्कुल फुल लेंथ यॉर्कर लेंथ तो आप लोग क्या सोच के जाते हैं? पहले ग्रेट बैट्समैन से पूछते हैं फिर मैं आंसर देता हूँ। मेरी मेमोरेबल इनिंग थी जो लॉर्ड्स में मैंने डबल 100 किया था, वो मुझे बहुत अच्छी लगती है। वो तो जबरदस्त फीलिंग होगी है, द हाउस ऑफ क्रिकेट, मेरा मकसद है मैक ऑफ क्रिकेट, उधर तो उतरना भी ग्राउंड में एक अजीब फीलिंग से जब जाते हैं बहुत सारे वो टाइयों में खड़े होते हैं, बड़ा एक अजीब मंजर होता है वो और बड़ी एक एटमॉस्फेयर इवेंट होता है, बिल्कुल पूरा इवेंट है और जो वहाँ मैच चल रहा होता है जो एटमॉस्फेयर होता है वो सारी चीज़ें जो है ना एक उस परफॉर्मेंस को और मज़ेदार कर देती है और दिल करता है कि यहाँ बंदा कुछ करे। और जिसने जो कुछ किया होता है एक तो वो बोर्ड पे नाम आता है वो बड़ी ऑनर है। ड्रेसिंग रूम में बोर्ड लगे हुए हैं होम के भी और अवे ड्रेसिंग रूम में भी, जो जिसने 5 विकेट लिए हैं 100 या 200 किए हैं उस पर नाम है। मेरी एक रिग्रेट है, मैंने लॉर्ड्स में 4 आउट किए 5 नहीं किए कि नहीं। अच्छा आपने भी नहीं किया? नहीं, सचिन का भी मैं 100 नहीं है वहाँ, नहीं है वहाँ, दो बड़े जो लेजेंड हैं दुनिया के उन दो उधर नहीं बोर्ड पे नहीं आ सके। आई नो, मैं 100 पाकिस्तान की तरफ सबसे ज्यादा रन मेरे हैं वहाँ, 202 हाईएस्ट नहीं है। और आप नए बैट्समैन की बात कर रहे हैं, जब मैं बॉलर था मुझे ये पता था कि नया बैट्समैन जो आ रहा है वो मेरे उस पर ज़्यादा प्रेशर है मेरे से, कोशिश यही करता था कि मैं उसको खिलाऊं हर बॉल ताकि वो बल्ले से खेले, पीछे कर एक आधा पीछे शुरू में नहीं करता था, अगर वो फ्रंट फुट पे आ रहा है फिर मैं पीछे करता था, नहीं तो बल्ला शुरू में गए आगे चौका भी लग जाता मगर आगे, ताकि उसका जब नया बैट्समैन आता है, यूसुफ आपको ज़्यादा बेहतर बता सकेंगे, एक दो गेंदें लगती हैं इनको सेट होते हैं, रिफ्लेक्सेस को सेट होते हैं, थोड़ा मूवमेंट पाँव की स्लो होती है, कभी आप आगे गए अगर स्विंग हो रहा है तो आगे करोगे तो चांस है लेग बिफोर का बोल्ड होने का। दिस वाज माय प्लॉय। और तुम लोग होमवर्क कर नहीं सकते बिकॉज स्टैट्स नहीं है, देखा नहीं हुआ, बट से नहीं पता होता कैसा खेलता, हमारे पास तो पूरे स्टैट्स होते थे, हमने देखा होता था, मगर इतना पता यूसुफ के नया बैट्समैन है उस पर प्रेशर ज़्यादा है बजाय के हम पे। ये इंटरेस्टिंग बातें इस लेजेंड से जारी रहेंगी, टाइम है एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं थोड़ी देर बाद। तूने पाकिस्तान टीम में बड़े कप्तानों में खेली, जिस दौर में हम थे कि 8 कप्तान तो एक टीम में थे जी, वो तो। सबसे स्ट्रिक्ट कप्तान कौन था? मेरा नाम ना नहीं नहीं स्ट्रिक्ट मैं किसी भी स्ट्रिक्ट के साथ नहीं खेला, थोड़ा बहुत स्ट्रिक्ट कह सकते हैं कि विकी भाई हो जाते थे भास्कर, लेकिन वो भी अगर आप ऑफ द फील्ड बहुत जबरदस्त थे, अच्छा बड़ा मजा आता था उनके साथ भी, एक ग्राउंड में थोड़ा सा भास्कर किसी टाइम वो बहुत अग्रेसिव हो जाते थे। अग्रेसिव तो हम भी थे सारे, इतना नहीं आप लोग, सब शुगल भी चला था, सकलैन की नकलें अंदर ही उतर रही होती थी जब जब आप कहते ये है इसने आवाज निकाली है ना, वो जो आप फिल्मों में नहीं देखते जब बॉम्ब आप आता है तो आती है इससे क्लैम की थ्रो आती थी ऊपर को फेंकता था 3 दिन बाद पहुंचती थी। सईद भाई जब भाग रहे होते थे उसको मुझे ऐसी तरह याद है कि जो मैच हम ब्रिस्बेन में जीते थे वनडे जिसमें शोएब अख्तर ने 5 विंटर्स में जो गए थे, बाहर बैठे हुए थे, मैं वॉशरूम के लिए आया था, सर्दी बहुत ज्यादा थी तो मैं वॉशरूम के लिए आया, तो आप इस तरह चेयर पे बैठ के पानी पी रहे थे, मैच देख रहे थे, तो मैं वॉशरूम से बाहर आया तो कैच गया सईद भाई की तरफ, वो जो ऐसे स्लाइस किया था थर्ड मैन कैच है, तो सईद भाई ने जब खड़े जब कैच पे आपने उनके स्टाइल किया वो बहुत फनी। और बाकी सईद भाई ने कैच भी ऐसे किया, हाँ बिल्कुल हिल हुल के उसके पास कैच जाता था, सईद बिल्कुल घबरा जाता था, उसके बाद ऐसे लगा कि हो गया या। आपने हर स्पिनर को बड़ा अच्छा खेला है, मैंने जो देखा आपको जो आपका रैकेट बताता है, ऐसा स्पिनर जो आपको लगे कि यार ये मुश्किल है, यू नो जो मुझे हमेशा मुश्किल लगता है शुरू में जब मैं आता हूँ बैटिंग कर,
میں خیر وہ مرلی دھرن ہی ہے اور جب میچ شروع ہونے سے پہلے کہتا ہوا جاتا تھا کہ یہ بھی میری وکٹ ہے یہ بھی تجھے اس نے آؤٹ کیا ہے ویسے ایک دفعہ میرا میں وہ تو کہہ کے نکلتا تھا ڈریسنگ روم میں یوسف عبدالرزاق اظہر محمود مائی وکٹس ناؤ ٹیسٹ سینچری ہے 2006 اسٹل آ ورلڈ ریکارڈ 1700 رن ایک سیزن میں کیسا فیل ہوتا ہے یہ اتنا بڑا ریکارڈ توڑ کے وسیم بھائی یہ تو ہے تو اللہ کی طرف سے ریکارڈ بنتے بھی ہیں اللہ کی طرف سے ٹوٹتے بھی اللہ کی طرف سے یہ بنتے اس لیے ٹوٹ جائیں ایک نہ ایک دن ٹوٹ جائے گا لیکن اس میں میں سمجھتا ہوں کہ پلیئر تو میں وہی تھا پہلے والے اگر آپ دنیاوی حساب سے پوچھیں تو میں نے پریکٹس بہت کی تھی اس میں تو وہ کوئی نہیں وہ سال میں نے جو اور وہ جو باب ورمن نے جو میں بتا رہا ہوں کہ جو چینجنگ کافی آئی تھی اس کی وجہ سے مجھے بہت فائدہ ہوا فٹنس میں ابھی تک بھی کرتا ہوں تو اس ٹائم میں کچھ زیادہ کرتا تھا بیٹنگ میری ایکسٹرا ہوتی تھی نیٹ کے علاوہ میں ایک ایک ڈیڑھ ڈیڑھ گھنٹہ پریکٹس کرتا تھا اور مشکل پریکٹس کرتا تھا سلیب کے اوپر مجھے روز بالیں لگتی بھی تھیں ہیلمٹ پر بازو پر ادھر ادھر میں نے ساری چیزیں پہنی ہوتی تھیں بارہ میں پریکٹس کرتا تھا تیز اگر 90 مائل پہ آ رہا ہے تو میں 100 پہ کھیل رہا ہوتا تھا جی مجھے تھرو جو کرتے تھے وہ شارٹ ڈسٹینس پہ اس کا ایک مجھے بہت فائدہ ہوا سب سے بڑا فائدہ جو ہوا کہ میں نے اسی وقت اسلام قبول کیا تھا اور اس میں جب میں نے نمازیں پڑھنے شروع کی نا تو ایک جو ڈسپلن ہے نماز پڑھنا ایک ڈسپلن ہے ایکسرسائز بھی ہے ڈسپلن بھی ہے ساری چیزیں ہیں تو میری دوسری چیزیں جو ڈسٹریکشن ہوتی ہیں نا جس سے کرکٹ خراب ہو سکتی ان سے میں کافی بچ گیا تو یہ میں سمجھتا ہوں یہ بہت پلس پوائنٹ تھا میرا یوسف لاسٹ بال جیتنے کے لیے صرف 3 رنز اور سینچری مکمل کرنے کے لیے 6 رنز ایسا کیا ہوا تھا کہ لاسٹ بال پہ جس کی وجہ سے محمد یوسف نے سب کے دل جیت لیے تھے یہ میں بنگلہ دیش والا میچ ہے میں اور اظہر بھائی کھیل رہے تھے پہلی اننگ ہی تھی ہماری تو اظہر بھائی نے مجھے کہا کہ میں تمہیں سنگل کر کے دیتا ہوں تم اپنی سینچری کر لو میں کہا نہیں آپ اپنی گیم کھیلیں سینچری ہونی ہوگی ہو جائے گی نہیں ہونی ہوگی تو کوئی مسئلہ نہیں میچ جیتنا چاہیے قدرتی طور پہ میں سامنے آ گیا تو وہ 4 رنز مجھے چاہیے تھے سینچری کے لیے اور آخری بال تھی تو وہ چھکا لگوا دیا اللہ نے واہ بولر بھی اتنا اچھا نہیں تھا لیکن وہ یہ 2 بار ہوا ہے ایسے چلیے ایک اور کوشچن پوچھتا ہوں یوسف آپ نے 90s کے ایرا میں بھی کرکٹ کھیلی اور 2010 تک ماشاء اللہ کھیلی ہے تو اس وقت کے ڈریسنگ روم کے انوائرمنٹ اور کراؤڈ کے رسپانس اور اب کے ڈریسنگ روم کے انوائرمنٹ اور کراؤڈ کے رسپانس میں آپ کیا ڈفرینس فیل کرتے ہیں 98 والا جو ڈریسنگ روم اس میں تو زمین آسمان کا فرق ہے کیونکہ وہ بہت بڑے بڑے پلیئر تھے اور ان کا سینس آف ہیومر بھی بہت زبردست تھا کیونکہ لڑائی جھگڑا نہیں تھا ایک دوسرے سے مذاق کرتے تھے ناراض نہیں ہوتے تھے بعد میں تو ایک دم ناراض بھی ہو جاتے تھے کافی لڑائیاں آپ نے سنی بھی ہوں گی جو میڈیا پہ آ بھی گئی تھی بلا بلا بھی مارا بلا بلا بھی چل جاتا تھا تو وہ چل جاتا تھا اندر تو نہیں چلتا باہر چل جاتا چلیے ایک اور سوال پوچھتے ہیں میرا سر سے ایک کوئسچن تھا کہ سر 2007 کے ورلڈ کپ میں آپ کو بالنگ کرانے کا موقع ملا تھا اور آپ نے پہلی بال پہ وکٹ لے لی تھی تو اگر آپ کو زیادہ موقع ملتا تو کیا آپ آل راؤنڈر بن سکتے تھے پہلی بال پہ تو نہیں دوسری پہ وکٹ لی تھی اور اگر مجھے وہ کوشش کرتے بولر بنانے تو پہلی بال سے چھکے پڑنے شروع ہو جائے تھے جس کو میں نے آؤٹ کیا اسے تو میں بھی نہیں جانتا وہ ہے کون ہلکا پلیئر تھا کوئی کہ وہ میرے سے ہی آؤٹ ہو گیا بتا چلیے ایک اور کوشچن پوچھتے ہیں جی مجھے یوسف بھائی سے سوال ہے یہ کہ آپ ہم نے جیسے میچ آپ کے دیکھتے رہے ہیں آپ کو کٹس شارٹس مارنے کا بہت شوق ہے اور آپ نے ابھی بھی کہا کہ میں ٹیلرنگ میں میں بہت کٹ کرتا تھا تو یہ مجھے آپ پلیز بتائیں گے کہ کٹس کا کیا راز ہے کیا شوق کیا آپ کو کٹس کا کٹ کیسے لگتی ہے کیا ٹیکنیک ہونی چاہیے سب بچپن میں کیونکہ اور کوئی شارٹ اتنی آتی نہیں تو یہی کھیلتے رہتے یہ مشکل شاٹ آف سٹمپ پہ کیونکہ اس طرح دیوار ہوتی تھی نا اچھا ادھر ہی اسکور ادھر ہی ہوتا تھا تو ادھر ہی کھیلتے رہتے تھے تو اس وجہ سے کٹ زیادہ آف سٹمپ پہ میں اس لیے زیادہ اچھا کھیلتا بھی آف سٹمپ پہ میری ڈرائیو اچھی تھی کہ میں زیادہ ادھر ہی کھیلتا تھا جی آپ کا نام السلام علیکم سر میرا نام وکاشا نواز ہے اینڈ آئی ایم فرام آغا خان یونیورسٹی بینگ اے میڈیکل اسٹوڈنٹ میرا آپ سے سوال ہے سر وسیم کہ یو آر ون آف دا فیو ایتھلیٹس ہو ور ڈائگنوزڈ بائی ڈائبٹیز میلائٹس سو ہاؤ ڈیفیکلٹ واز اٹ in your career and being a captain of one of the best captain of Pakistan to continue your career considering this problem in your life shuru mein jab diagnose hua I was 29 peak of my cricketing career
Obviously, I was depressed. Why me? Usually, you associate diabetes with people, with overweight people, obesity. But I was fit. I had a job too, to run. But Allah Taala ne jo bhi rakha hua. Magar phir meri late wife Huma, usne psychologist thi, badi help ki. And then phir maine socha ab ye hai, disease hai. Ab isse maine ladna hai. Aur maine dikhana hai ki main jo suna tha ki diabetics thak jate hain, unme jaan khatam ho jati hai. I proved it wrong. 20 years almost now I'm a diabetic. I take 4 injections a day before every meal and 24 hourly one. And I'm still as fit as any 49 years old, I suppose. But again, it's all here. And obviously, discipline in life a bit. Thoda main lifestyle change kiya. I sleep early, I wake up early, I do my exercise regularly, and I eat less. Main paglon ki tarah khana nahi khata. Jo hamare haan, actually not hamare haan, usually khaya jata hai. Ji, aapka naam? सर मेरा नाम सोबिया है और मेरा आप दोनों से एक सवाल है. सबसे पहले वसीम साहब आपसे कि आपकी जो न्यू मैरिड वाइफ हैं उनसे आपकी कहाँ मुलाकात हुई और आपने उनके साथ रिलेशनशिप का किस तरह से आगाज़ करा, सबसे पहले ये क्वेश्चन है. और मोहम्मद यूसुफ साहब आपसे ये सवाल है मेरा कि आपने इतने सारे रिकॉर्ड्स बनाए, आपका कोई एक ऐसा ख्वाब है जो आज तक पूरा ना हुआ और आपने सोचा हो कि मुझे इस लेवल तक जाना है? नहीं, मैंने अभी वसीम भाई ने मेरे से पूछा था कि कोई रिग्रेट है, तो मैंने कहा मेरे तो कोई नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह सारी चीज़ें ठीक हैं, पूरी हो गई हैं. तो कोई ऐसा ख्वाब मेरा तो अब नहीं है कि जो मैं विश करूँ कि वो भी पूरा हो जाए. अल्हम्दुलिल्लाह ने बहुत इज्जत दी है. और अब यंगस्टर्स की बारी है. क्यों? बिल्कुल. और शनीरा को मैं मेलबर्न में मिला था, दोस्त के घर खाना था वहाँ पे, तो ऑब्वियसली उसको पता नहीं था मैं कौन हूँ. क्रिकेट और लड़की कम ही जानती है. ऑस्ट्रेलियंस जो मोस्टली दे फॉलो क्रिकेट, बट मैन मोस्टली औरतें, लड़कियाँ जो देखती हैं तो ऑजी रूल फुटबॉल देखती हैं. तो वहाँ से हल्की फुल्की गपशप लगी, फिर दोबारा मिले उसकी तरफ, तो फिर नंबर एक्सचेंज हो गए. मैं फिर SMS करता रहा वंस इन अ वाइल, फिर दोस्ती हो गई. रेस्ट इज द से हिस्ट्री. शी इज लिविंग हियर नाउ विद द बेबी गर्ल. टाइम फॉर अ शॉर्ट ब्रेक. सी यू इन अ लिटिल वाइल. यू सी, अभी देखते हैं कि आपके और हमारे फेलो स्पोर्ट्समैन ने क्या कहा है आपके बारे में. यूसुफ की बैटिंग को वो भी मजा लेते थे, ऑपोजिशन भी मजा लेती थी. ये कितना खूबसूरत खेलता है. आई थिंक वन ऑफ द ग्रेटेस्ट प्लेयर पाकिस्तान हैज एवर प्रोड्यूस्ड. जो अचीवमेंट्स हैं और बहुत ही कम स्पैन के अंदर, कम मैचेस के अंदर, आई थिंक ऐसा रिकॉर्ड मैच करना बहुत ही मुश्किल है किसी आने वाले प्लेयर के लिए. मेरे लिए बड़ा अमेजिंग था कि जिस तरह से यूसुफ भाई ने अपने कैरियर में क्रिकेट खेली, और मेरे लिए बड़ा लर्निंग था उनके साथ. यूसुफ, ये सेगमेंट है, मैं एक जुमला बोलूंगा, आगे से आपने आंसर देना है. और आंसर देख लंबा दीजिए, क्योंकि प्रॉब्लम नहीं, मतलब लंबे से बुरा जितना भी, जरा मजा आए. 141 नॉट आउट जिम्बाब्वे. मेरा ख्याल है कि हाईएस्ट स्कोर है मेरा, और वनडे में जिम्बाब्वे में बुलावायो में मैं किया था. आप लोग भी थे उधर. जी जी, वो तब उनकी टीम बहुत जबरदस्त थी जिम्बाब्वे. मैच फंस भी गया था, एंडी फ्लावर भी करने लगा था जी. तो मैच अच्छा था और जिम्बाब्वे के खिलाफ किया था. मेरी हाईएस्ट इनिंग भी है, और अच्छी नहीं, मैं कह सकता कि मुझे ये पसंद है, लेकिन हाईएस्ट स्कोर है इसलिए ये ठीक है. स्पाइक्स आजर महमूद. क्यों? क्योंकि मैं उसके बैग में बल्ले कम होते थे, स्पाइक्स ज्यादा होते थे. तो 20 जोड़े स्पाइक्स के होते थे. 20? हाँ, और वो नहीं पहनता था जो होते थे, कोई और पहन लेता. और उसको शौक था, बहुत शौक था. हाँ, मुझे अब याद आया, बहुत स्पाइक्स के जोड़े. हाँ, उनसे छेड़ते होते थे. अजूबे स्पाइक्स है. सईद अनवर ग्रेट प्लेयर, ग्रेट ह्यूमन बीइंग, और मेरा ख्याल है कि मेरे लिए तो उन्होंने बहुत कुछ किया है. और एक उनके बारे में ये है कि मुरलीधरन दुनिया का सबसे बेहतरीन बॉलर उस टाइम होता था, लेकिन जब सईद भाई के सामने आता था ड्रेसिंग रूम में, उनके नीज को हाथ लगा के जाता था, ऐसे माफी भी मांगता था, कम मारना. कम मार, सईद भाई उसको बहुत मारते थे. कट भी मारता, स्वीप भी, एक्स्ट्रा कवर, हर जगह मारता था. और मैं चूंकि मुझे तो समझ ही नहीं आती थी कि ये बॉलिंग कौन सी कर रहा है, तो मुझे बहुत मजा आ रहा था नॉन स्ट्राइकर एंड पे. तो मैंने कर बेटा अब इसको बॉलिंग करो, तो मुझे तो समझ ही नहीं आती थी. फील्डिंग मोहम्मद यूसुफ.
पुअर फील्डिंग. पिंग पोंग बॉल बचपन में जो जिससे खेले बॉल उस पर टेप करके और बचपन की यादें भी और मेरा ख्याल है मिडलिंग भी इसलिए सही हो जाती है कि इतने छोटे बॉल को मिडल कर रहे हो लकड़ी. और आखिर में लाहौर. लाहौर खाने के हिसाब से बहुत जबरदस्त सिटी है, ग्रीनरी है और लोग ऐसे हैं कि कर देंगे कोई फिक्र वाली गल नहीं की. सब कुछ कर देंगे. यूसुफ आई होप आपने इंजॉय किया बिकॉज मैंने और हमारे व्यूअर्स ने बड़ा इंजॉय किया. आपने बड़ी अपनी स्टोरीज बताई और बताया कि जो हमारे अब लेजेंड्स हैं, हीरो हैं, वो कैसे एक हम्बल बैकग्राउंड से आए और माशाल्लाह कितना बड़ा नाम कमाया. बहुत बहुत शुक्रिया आपका इस शो पे आने का. आई होप कि आपने ये इंजॉय किया हो. मेरे लिए तो बहुत खुशी की बात है कि आपके साथ मैंने शो किया. थैंक यू वेरी मच. जाने से पहले एक रिक्वेस्ट है, मेरे साथ तस्वीर खिंचवा के जाना आपने. ये मेरी खुशकिस्मती. थैंक यू. आजा आजा. So that was the great Muhammad Yousuf, and it was a pleasure to have him on the show. Thank you, viewers and audience. We'll see you next week with another sportsman. Take care and keep watching. HPL presents The Sportsman. Khuda Hafiz.